बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। फ़ज़ाइल अमाल की तालीम कर रहे हैं, इसमें से हिकायत सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन में से पढ़ रहे हैं। 10वां बाब है औरतों का दीनी जज्बा। हकीकत यह है कि अगर औरतों में दीन का शौक़ और नेक आमाल का जज्बा पैदा हो जाए तो औलाद पर उसका असर ज़रूरी है। उसके बरख़िलाफ़ हमारे ज़माना में औलाद को शुरू ही से ऐसे माहौल में रखा जाता है जिसमें उस पर दीन के ख़िलाफ़ असर पड़े, या कम अज़ कम ये कि दीन की तरफ से बेतवज्जही पैदा हो जाए। जब ऐसे माहौल में इब्तदाई ज़िंदगी गुजरेगी तो उससे जो नताइज पैदा होंगे वो ज़ाहिर हैं। तस्बीहात हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने एक शागिर्द से फ़रमाया कि मैं तुम्हें अपना और फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ज़्यादा लाडली बेटी थी किस्सा सुनाऊं। शागिर्द ने कहा ज़रूर। फ़रमाया कि वो अपने हाथ से चक्की पीसती थी जिसकी वजह से हाथ में निशान पड़ गए थे, और ख़ुद पानी की मश्क भर कर लाती थी जिसकी वजह से सीना पर मश्क की रस्सी के निशान पड़ गए थे, और घर की झाड़ू वग़ैरह भी खुद ही देती थी जिसकी वजह से तमाम कपड़े मेले कुचेले रहते थे। एक मरतबा हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ ग़ुलाम बांदियाँ आईं। मैंने फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कहा कि तुम भी जाकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक खिदमतगार मांग लो ताकि तुमको कुछ मदद मिल जावे। वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। वहाँ मजमा था और शर्म मिजाज में बहुत ज़्यादा थी, इसलिए शर्म की वजह से सबके सामने बाप से भी मांगते हुए शर्म आई, वापस आ गई। दूसरे दिन हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद तशरीफ़ लाए। इरशाद फरमाया कि फ़ातिमा, कल तुम किस काम के लिए गई थी? वो शर्म की वजह से चुप हो गई। मैंने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी ये हालत है कि चक्की की वजह से हाथों में गिट्टे पड़ गए और मश्क की इसी वजह से सीना पर रस्सी के निशान हो गए। हर वक्त के कारोबार की वजह से कपड़े मेले रहते हैं। मैंने इनसे कल कहा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खादिम आए हुए हैं, एक ये भी मांग लें, इसलिए गई थी। बाद रिवायत में आया है कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे और अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक ही बिस्तरा है और वो भी मेंढे की एक खाल है। रात को उसको बिछा कर सो जाते हैं, सुबह को उसी पर घास दाना डालकर ऊँट को खिलाते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेटी सब्र कर। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी के पास 10 बरस तक एक ही बिछोना बिस्तरा था। वो भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का चोगा था, रात को उसी को बिछा कर सो जाते थे। तू तकवा हासिल कर और अल्लाह से डरो और अपने परवरदिगार का फ़रीज़ा अदा करती रह और घर के कारोबार को अंजाम देती रह, और जब सोने के वास्ते लेटा करे तो सुबहान अल्लाह 33 मरतबा, अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा और अल्लाह अकबर 34 मरतबा पढ़ लिया करो। ये खादिम से ज़्यादा अच्छी चीज़ है। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राज़ी हूँ। फ़ायदा, यानी जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा मेरे बारे में हो, मुझे बख़ुशी मंजूर है। ये थी ज़िंदगी दो जहान के बादशाह की बेटी की। आज हम लोगों में से किसी के पास 2 पैसा हो जाए तो उसके घर वाले घर का काम काज दरकिनार अपना काम भी न कर सकें, पाखाना में लोटा भी मामा ही रख कर आए। इस वाक़या में जो ऊपर ज़िक्र किया गया सिर्फ सोने के वक़्त का ज़िक्र है। दूसरी हदीसों में हर नमाज के बाद 33 मरतबा या तीनों कलमे और एक मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर भी आया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सारे मुसलमानों को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अजमईन का इत्तिबा नसीब फरमाए। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, अल्लाह जल्ल जलालहु अमन वालहु ने हमारी और सारी दुनिया के इंसानों की दुनिया और आखिरत की पूरी कामयाबी को पूरे के पूरे दीन पर चलने में रखा है। पूरा दीन पूरी दुनिया के इंसानों में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली मेहनत से आएगा, और वो मेहनत ख़त्म नबूवत के सदक़े हर मुसलमान की ज़िम्मा है।
اس محنت کو سیکھنے کے لیے بزرگ فرماتے ہیں کہ 4 مہینے لگا کر اس محنت کو سیکھا جائے، پھر زندگی کا مقصد بنا کر مقام پہ کیا جائے کام۔ تو وہ 5 اعمال ہیں، ہر مسلمان بزرگ فرماتے ہیں کہ کام یہ 5 اعمال کرے۔ ہاں، تو ان میں سے روزانہ کے 3 اعمال ہیں: روزانہ مشورہ کرنا، پوری دنیا میں پورا دین کیسے زندہ ہو، پوری دنیا میں پورے دین کی محنت کیسے زندہ ہو، اس کے لیے فکر کرنا، اور تعلیم کرنا گھر میں، مسجد میں، شغل کی جگہ پر، اور روزانہ دعوت کے لیے وقت فارغ کرنا، 12 گھنٹے 8 گھنٹے کم از کم 2.5 گھنٹے، ہفتے میں 2 گشت کرنا، مقامی گشت بیرونی گشت کرنا، مہینے میں 6 روزہ لگانا۔ اللہ پاک توفیق نصیب فرمائے ہر سال 4 مہینے لگائیں، اور کم از کم چلہ لگانا۔ تو جن احباب کے 4 مہینے لگ چکے ہوں اور انہوں نے 2 سال مقام پہ یہ اعمال کیے ہیں اور ان کے قواعد باقی پورے ہیں، تو ایسے احباب کے لیے بزرگ فرماتے ہیں کہ وہ اپنی جماعتیں تیار کر کے 1 سال بیرون ممالک اپنے مسلمان بھائیوں سے ملاقات کرنے کے لیے جائیں، 7 مہینے کے لیے بیرون ممالک کی جماعتیں بنا کر تشریف لے جائیں دین کی محنت کرنے کے لیے۔ ملک کے اندر 1 سال پیدل جماعتوں کے تقاضے ہیں، اور ہر سال 4 مہینے لگانے کے تقاضے ہیں۔ اس کے لیے ہم سب انشاءاللہ ارادہ کریں کہ انشاءاللہ پوری دنیا میں پوری دین کی محنت کو کریں گے انشاءاللہ۔ تو سب کے ارادے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ پاک ہم سب کو دین کی محنت کے لیے قبول فرمائے، آمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے اللہ پوری امت کی مغفرت فرما، یا اللہ پوری امت کو ہدایت نصیب فرما، یا اللہ پوری امت کو ہدایت والی محنت کے لیے قبول فرما، یا اللہ ساری دنیا میں دین کی محنت کو زندہ فرما، یا اللہ ساری دنیا میں دین کو زندہ فرما، پورے دین کو زندہ فرما، اپنے احکامات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پہ چلنے کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ نماز خشوع خضوع والی، علم نافع، ذکر دھیان والا نصیب فرما، یا اللہ یا پروردگار، یا اللہ اپنے بندوں کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ اپنی رضا کی خاطر نیک اعمال کرنے کی توفیق دے، یا اللہ جان مال وقت فارغ کر کے اپنے راستے میں دیر دور کے لیے قبول فرما، استقامت عافیت خیریت قبولیت اخلاص کے ساتھ مرتے دم تک اس دعوت والے کام میں ہم جوڑے رکھ، مرنے کے بعد بھی ذریعے کے طور پہ استعمال فرما، یا پروردگار، یا اللہ دنیا بھی اچھی کر آخرت بھی اچھی کر، یا اللہ مسلمان جہاں جہاں پریشان ہو کی پریشانی کو دور فرما، یا اللہ ساری دنیا کے مسلمان کے گھر مال جان دبروں کی حفاظت فرما، یا اللہ جن بھائیوں نے کہا لکھا، جن کا حق بنتا، جن کے حقوق ہم پہ واجب ہے، کہنا چاہتے کہہ نہ سکے، سب کے لیے خیروں کو مقدر فرما، میز اپنے کرم کے تو پہلے ہماری دعاؤں کو صلی اللہ علیہ وسلم کے آمین کا درجہ دے کر قبول فرما، یا اللہ جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، میز اپنے کرم کے تو پہلے ہماری دعاؤں کو صلی اللہ علیہ وسلم کے آمین کا درجہ دے کر قبول فرما، آمین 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 بے رحمتک۔